अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम ज़ाहिदा सादिक है और आप देख रहे हैं लीगल क्लिनिक। व्यूअर्स, आज के इस व्लॉग के अंदर हम तलाक़ तफ़वीज़ पर बात करेंगे, जिसका अंदराज निकाह नामे के कॉलम नंबर 18 में होता है। मुस्लिम आइली कवानीन के तहत मुसलमान मर्द ख़ावंद को ये इख्तियार हासिल है कि वो तलाक़ का हक़ इस्तेमाल करके निकाह को ख़त्म कर दे। अगर वो चाहे तो निकाह के वक्त अपनी बीवी को तलाक़ का हक़ तफ़वीज़ कर सकता है और इसका अंदराज कॉलम नंबर 18 में कर देता है। अगर बीवी को ये हक़ और इख्तियार दिया जाए तो ऐसी सूरत में बीवी ख़ावंद के इमाम पर ऐसे हक़ को इस्तेमाल करके ख़ुद को तलाक़ कर सकती है। अगर ऐसी सूरत हाल हो तो फिर बीवी भी वही तरीक़ाकार अपनाती है जो कि आम तौर पे मुस्लिम आइली कवानीन के तहत ख़ावंद को तलाक़ की सूरत में इख्तियार करना होता है। जैसे कि वो इसका नोटिस कंसर्न यूनियन काउंसिल को, जहाँ पे ख़ातून रह रही हो या उसकी बीवी रह रही हो, वो देता है। ऐसे ही ख़ातून जिस यूनियन काउंसिल की हदूद में वो रहती है वहाँ पर इसका नोटिस देगी, एक नोटिस ख़ावंद को देगी, जिसके बाद यूनियन काउंसिल इसके ऊपर कार्रवाई का आगाज़ करती है और उसके बाद दोनों पार्टीज़ को बुला के और मसालत वगैरह की कार्रवाई के बाद 90 दिन के अंदर तलाक़ सर्टिफिकेट जारी कर देती है। अगर सुलह ना हो तो तलाक़ का ये हक़ मशरूत और गैर मशरूत दोनों तरीक़ों से बीवी को तफ़वीज़ किया जा सकता है। अगर गौर से इसको समझा जाए तो कॉलम नंबर 18 के अंदर जो वर्डिंग है वो दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। वर्डिंग कुछ इस तरह से है कि क्या ख़ावंद ने बीवी को तलाक़ का हक़ तफ़वीज़ कर दिया है, और अगर कर दिया है तो किन शराइत पर। पहला हिस्सा कि क्या ख़ावंद ने बीवी को तलाक़ का हक़ तफ़वीज़ कर दिया है, इसका जवाब हाँ या ना में होना चाहिए आम तौर पे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि निकाह ख्वाह और निकाह रजिस्ट्रार इसमें फिर गलतियाँ करते हैं। तो जैसा कि मैं बता रही थी कि पहली बात जो है उसका जवाब इस तरह से होना चाहिए जो कि दुरुस्त है कि जी हाँ, और उसके बाद क्योंकि दूसरे हिस्से में ये था कि अगर कर दिया है तो किन शराइत पर, तो अगर कोई शर्त लगाई हो तो वो शर्त तहरीर कर देनी चाहिए, और अगर कोई शर्त नहीं है तो जी हाँ, जो कि जवाब है कि क्या शौहर ने बीवी को तलाक़ का हक़ तफ़वीज़ कर दिया है। जी हाँ लिखने के बाद जो दूसरा हिस्सा है उसका जवाब तहरीर करेंगे कि ऐसा हक़ गैर मशरूत है, या अगर कोई शर्त है तो वो भी तहरीर कर दी जाए। आम तौर पे जो शराइत हैं वो वक्त की मुद्दत के हवाले से हो सकती हैं, मुस्तक़बिल के किसी वाक़े के होने या ना होने से उनको मशरूत किया जा सकता है। बीवी पर किसी किस्म का कोई मुआवज़ा उसकी शर्त रखी जा सकती है, या निकाह नामे के अंदर दर्ज बीवी को दिया गया कोई हक़ उससे दस्तबरदारी के लिए भी कोई बात हो सकती है, या इवन किसी दीगर जो हक़ है उससे दस्तबरदारी की शर्त भी रखी जा सकती है, बशर्ते कि ऐसा हक़ ऐसा ना हो कि वो बिल्कुल जो है वो शरिया के अंदर हो, जिसको बीवी चाहे भी तो छोड़ ना सकती हो। हम बात कर रहे थे शराइत के ऊपर कि जो शराइत हैं वो गैर मुबहिम होनी चाहिए, बहुत क्लियर होनी चाहिए कि अगर बाद में कोई ऐसी सूरत हो कि बीवी को ऐसे राइट को इस्तेमाल करना पड़ जाए तो ऐसी सूरत में वो शर्त बिल्कुल क्लियर हो। जैसे कि अगर तो ऐसा हक़ जो है वो गैर मशरूत है तो फिर तो तहरीर कर दिया जाएगा कि जी हाँ, ये हक़ गैर मशरूत है, या गैर मशरूत तलाक़ तफ़वीज़ का हक़ बीवी को दिया गया है। लेकिन अगर शराइत हैं तो इस तरह से कुछ एग्ज़ाम्पल्स मैं कोट कर देती हूँ कि किस तरह की शराइत हो सकती हैं। जैसे कि मुस्तक़बिल के किसी वाक़े के रूनुमा होने से मुतल्लिक़ अगर कोई शर्त है कि अगर ख़ावंद दूसरी शादी करेगा तो बीवी को, यानी पहली बीवी को तलाक़ तफ़वीज़ का हक़ हासिल हो जाएगा, इस तरह की शर्त हो सकती है। या अगर ख़ावंद कुछ स्पेसिफ़िक आप टाइम लिख सकते हैं, 1 साल 6 महीने, कि अगर इस टाइम तक ख़र्चा पे नहीं करता तो ऐसी सूरत में बीवी को तलाक़ तफ़वीज़ का हक़ हासिल हो जाएगा। या इसके अलावा इस तरह की शर्त लगाई जा सकती है कि बीवी निकाह नामे के अंदर दर्ज अपना जो हक़ महर है उसका आधा हिस्सा, ये 1/4 ये इवन मुकम्मल, अगर वो उससे दस्तबरदार होगी तो उसको ये हक़ हासिल हो जाए। इस तरह की और भी बहुत सारी मिसाल हैं जो कि क्लियर होनी चाहिए। और कुछ देखा गया है माज़ी में कि कुछ ऐसी शराइत आयद कर दी जाती हैं जो कि बेसिकली तो उसको
خاوند کے اماں یا خاوند کی طرف سے ڈیلیگیٹ کہا ہی نہیں جا سکتا. جیسے کہ ہم مثال لیتے ہیں کہ بعض اوقات نکاح خواہ کچھ اس طرح سے تحریر کر دیتے ہیں کہ جی ہاں بیوی کو طلاق تفویض کا حق حاصل ہے خلا کی صورت میں. تو بیسکلی کیونکہ یہ خاوند کی طرف سے تفویض کیا گیا حق نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کے لیے علیحدہ قانون موجود ہے اور یہ بیوی کا ایک علیحدہ سے حق ہے جس کو وہ عدالت کے ذریعے سے حاصل کرتی ہے. لیکن کیونکہ بہت دفعہ نکاح خواہ، نکاح رجسٹرار یا ایون باقی لوگوں کو بھی اس کے بارے میں معلومات نہیں ہوتی اور وہ سمجھتے ہیں کہ عورت کو صرف خلا کا ہی حق حاصل ہے اور اسی طریقے سے وہ اپنی شادی کی تنسیخ کر سکتی ہے، تو لہٰذا وہ شرائط میں یہ بھی ڈال دیتے ہیں. تو اگر یہ شرط ڈالی گئی ہے تو یہ بالکل ایسی شرط ہے جس کے اوپر بعد میں عمل درآمد نہیں کیا جا سکتا. تو اس لیے شرائط کا استعمال انتہائی غور و فکر کے ساتھ کرنا چاہیے. اسی طرح سے ایک اور شرط جو میرے ذہن میں آ رہی وہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر خاوند 2 سال تک بیرون ملک مسلسل رہے گا تو ایسی صورت میں بیوی کو طلاق کا حق حاصل ہو سکتا ہے. تو اس طرح کی اگر کوئی ریزنز رکھ دی جائیں تو وہ بالکل حق بجانب ہیں. ایک کیس جو میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ ایک کیس تھا جس میں سچویشن کچھ اس طرح سے ہوئی کہ طلاق کے تفویض کا حق بیوی کو دیا گیا، لیکن اس میں شرط یہ لکھی گئی کہ بیوی کو طلاق کے تفویض کا حق حاصل ہے لیکن بزرگوں کی اجازت سے. اب یہ معاملہ کچھ اس طرح سے ہوا کہ جو خاتون ہے اس نے ایک نوٹس یونین کاؤنسل میں بھیج دیا جس میں اس نے تحریر کیا کہ وہ اپنے شوہر کی طرف سے جو طلاق ہے جو تفویض کی گئی تھی اسے اس پر اماں کر کے خود کو طلاق کر رہی ہے. یونین کاؤنسل نے اس کے اوپر جب ہسبینڈ کو نوٹس جاری کیا تو ہسبینڈ نے اس کے اوپر ایک آبجیکشن ریز کی کہ جی کیونکہ اس کے اندر جو شرائط جو شرط تھی اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا گیا یا اس کو پورا نہیں کیا گیا تو لہٰذا یہ نوٹس قابل رفع نہیں ہے یا اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکتا. تو یونین کاؤنسل نے اس نوٹس کو سسپینڈ کر دیا. بعد میں عورت نے ہائی کورٹ میں ایک ریٹ فائل کی جس میں اس نے اس نقطے کو اٹھایا. ہائی کورٹ نے یہ ہولڈ کیا کہ یونین کاؤنسل کے پاس ایسا اختیار نہیں تھا کہ وہ اس کے اوپر فیصلہ دیتی اور کیونکہ یہ غیر مبہم ایک مبہم یعنی ایک غیر واضح شرط تھی لہٰذا اس کے اوپر عمل درآمد کرنا مشکل تھا. یہ اس طرح کی شرائط جو ہیں ان کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا جا سکتا. تو ایک ایسا نوٹس جس کے بھیجنے کے بعد یونین کاؤنسل کارروائی کرتی اور 90 دن کے اندر طلاق سرٹیفکیٹ جاری کرتی، تو یونین کاؤنسل کے اس غیر قانونی اقدام کی وجہ سے جو اس نے اس نوٹس کو سسپینڈ کر کے کیا جس کا اسے اختیار نہیں تھا، عورت کو 1 سال تک ویٹ کرنا پڑا. تو لہٰذا ان چیزوں کا ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی ایسی شرط اگر کوئی مسلمان مرد اس کے اوپر ایگری کر رہا ہے اور وہ اپنی بیوی کو نکاح کے وقت ایسا حق دینے کے لیے تیار ہے تو ایسی شرائط رکھنی چاہیے جو کہ وقت کی مدت کے حوالے سے ہوں یا کسی واقعے کے ہونے کے حوالے سے ہوں لیکن کلیئر ہوں. آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو طلاق تفریح سے متعلق تو آپ کامنٹ باکس میں مجھے تحریر کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.